अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं काशिफ रफीक। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हर जाविये से। पाकिस्तान की मईशत में ओवरसीज पाकिस्तानियों का कलीदी किरदार है, कलीदी किरदार था, कलीदी किरदार रहेगा। ये बात हर हुकूमत कहती है, हर हुकूमत सुनाती है। क्या हम ओवरसीज पाकिस्तानियों को वो कॉन्फिडेंस दे पा रहे हैं कि जिस कॉन्फिडेंस के साथ वो पाकिस्तान में आए, इन्वेस्ट करें, सरमायाकारों को लेके आए, यहाँ पे कारोबार करें, ताकि यहाँ की मईशत जो है वो आगे जाए। हमारा तो मामला कुछ और है कि हम तो सियासी इख्तलाफ को इस कदर आगे ले गए कि हमने ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये मोटिवेट करना शुरू कर दिया कि आप लीगली वे से रेमिटेंस भेजे नहीं, जो कि रवैया अच्छा नहीं। सियासत में इख्तलाफ कीजिए, रियासत तो सबकी साझी है। नाज़रीन, जो ओवरसीज पाकिस्तानियों का दर्द है, तकलीफ है कि कैसे उनको हम मोटिवेट कर सकते हैं, कैसे कॉन्फिडेंस दे सकते हैं। बिलखसूस जो ओवरसीज पाकिस्तानी है, उनके 3-4 मेन मसाइल हैं कि जो उनकी जायदादें, ज़मीनें यहाँ पे खरीदते हैं, उन पे कब्जे हो जाते हैं, झूठे पेपर बन जाते हैं। उसके अंदर हमें रिलीफ देना चाहिए। उसके लिए मैं समझता हूँ वन विंडो ऑपरेशन जो है उसको मजीद बेहतर करना चाहिए कि अगर कोई ओवरसीज पाकिस्तानी उस वन विंडो ऑपरेशन में दरखास्त भेजता है तो उसको एड्रेस होना चाहिए। इसके अलावा कारोबार के लिए फर्म की रजिस्ट्रेशन जो उसको साहिल करना चाहिए, उनको सपोर्ट करनी चाहिए ताकि वो कॉन्फिडेंस के साथ यहाँ आकर सरमायाकारी कर सके, यहाँ पे अपनी इंडस्ट्री लगाए और यहाँ से मैन्युफैक्चरिंग करके उस माल को एक्सपोर्ट करें ताकि पाकिस्तान का रेवेन्यू हो। और फिर पाकिस्तान के जो कारोबार से जुड़े इदारे हैं वो उनको फैसिलिटेट करें इन तमाम चीजों के हवाले से। और फिर पाकिस्तान ओवरसीज जो है उनको इस तरह का कॉन्फिडेंस दिया जाए कि वो पाकिस्तान का मुकदमा लड़े, पाकिस्तान का मुकदमा पेश करे, ना कि एक सियासी जमात का, एक कल्ट का, एक ऐसे माइंड सेट का कि अगर उनको हुकूमत मिल गई तो ठीक, ना मिली तो ठीक नहीं। और जो अमेरिका में IMF के बाहर मुजाहरे हुए, जो IMF को खतूत लिखे गए, जो कांग्रेस मैन को वहां पे लॉबिंग की गई और उसके बाद फिर डोनाल्ड लू की गुफ्तगू है, ये तमाम मामला किस तरीके से पाकिस्तान डायस्पोरा काम करता है, किस तरीके से उनके मसाइल हैं, किस तरीके से उनके मसाइल हल किए जा सकते हैं। और बिलखसूस अमेरिका में जो एक फिजा बनी हुई है कि ये तवक्को की जा रही है कि शायद वहां पे अगर डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीत गए तो उसके बाद यहाँ पे जो तहरीक इंसाफ के लोग हैं वो ख्वाहिश लगा के बैठे हुए हैं कि उनको कोई रिलीफ मिल जाएगा और अमेरिका से कोई ऐसी कॉल आएगी कि उनको रिलीफ मिल जाएगा। आया ये मुमकिन है या नहीं है? इन तमाम सूरत हाल के ऊपर आज हमने अहम शख्सियात को अपने साथ प्रोग्राम में लिया, उनसे गुफ्तगू करेंगे और उनकी गुफ्तगू आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, इन तमाम नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन। नाज़रीन, गुफ्तगू शुरू करने से पहले मैं अपने मेहमानों का आपसे तारुफ करवाता चलूँ। मोहम्मद खालिद अवान साहब, सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी USA, आज हमारे साथ शुरू गुफ्तगू है। चौधरी मोहम्मद नवाज साहब, सदर ग्रैंड ओवरसीज क्लब UK, हमारे साथ आज शुरू गुफ्तगू है। साजिद तारड़ साहब, किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, सदर ट्रंप साहब के साबिक मुशीर हैं, बड़े करीबी दोस्त हैं। ये आज हमारे साथ शुरू गुफ्तगू है। मैं तमाम मेहमानों को खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले मैं खालिद अवान साहब आपकी तरफ आऊँगा। सर, ओवरसीज पाकिस्तानियों की कंट्रीब्यूशन मुल्क के लिए बहुत ज्यादा है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। ये बताइए सर कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के मेजर क्या मसाइल अमेरिका में जिसको रियासत पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान एड्रेस करे ताकि मजीद बेहतरी आ सके और पाकिस्तान में रेमिटेंसेस जो है वो बेहतर हो सके सर। ये बड़ा दरीना मसला है और बड़ा अहम मसला है जिसके ऊपर आप गुफ्तगू कर रहे हैं और इसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए। और फिर उसके बाद जो लोग साहब इक़्तिदार हैं जो इन मसाइल को एड्रेस करते हैं उन्हें भी इसमें शामिल किया जाना चाहिए। हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के दो तरह के मसाइल हैं। एक तो बैक होम पाकिस्तान में हमारे मसाइल हैं और एक जहाँ जहाँ हम रह रहे हैं, मतलब हम USA में हैं तो हमारे यहाँ भी मसाइल हैं। मैं चंद मोटे मोटे मसाइल जो हैं उनकी पहले उनको आइडेंटिफाई करता हूँ, फिर उसके ऊपर हम डिस्कशन भी कर लेंगे। हमारे बैक होम पाकिस्तान में जायदाद और विरासत के तनाज़ात होते हैं जिनके अंदर बदअमानी और शामिल हो जाती है और उसके साथ साथ हमारे सिक्योरिटी के इश्यूज़ हैं। फिर सरमायाकारी और इसके चैलेंजेस हैं कि वहाँ पाकिस्तान में किस तरह सरमायाकारी की जाए। फिर वहाँ पे जो मैं डिटेल से गुफ्तगू करूँगा तो आपको बताऊँगा कि क्या क्या दुश्वारियाँ हैं आपकी जो कंपनी रजिस्ट्रेशन के बारे में क्या इश्यूज़ हैं।
اسی طرح ظاہر ہے کہ ایئرپورٹ کے اوپر جب ارائیول ہوتا ہے تو پاکستانی اوورسیز پاکستانی بہت سارے مسائل کو فیس کرتے ہیں، کسٹم کو فیس کرتے ہیں، اسی طرح چیدہ بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن یہ موٹے موٹے مسائل ہیں۔ اب تھوڑی سی ڈیٹیل میں اگر میں بات کرنا چاہوں جائیداد اور وراثت کے تنازعات کے بارے میں، آپ ذرا سوچیں کہ اتنی دور بیٹھ کر بیرون ملک کس طرح ان مسائل کو ایک اوورسیز پاکستانی پیچیدہ مسائل کو حل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلے تو ہمارا ایشو ہوتا ہے کہ جو بلڈ ریلیشن جن پہ ہم اعتماد کرتے ہیں انہی میں سے کوئی نہ کوئی جو بھی یہاں سے ہمارے اوورسیز پاکستانی وہاں پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کرتے ہیں، جو بھی جائیداد بناتے ہیں ان پہ قبضہ ہو جاتا ہے۔ پھر علاقائی جو گنڈے ہوتے ہیں وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے ساتھ آپ کی بدعنوان جو نیچے سے لے کر اوپر تک وہ بیوروکریسی اور دوسرے لوگ ہیں وہ اس میں شامل ہو جاتے ہیں۔ وہ جعلی فردیں بنا لیتے ہیں، جعلی رجسٹریشن بنا لیتے ہیں، رجسٹریاں کر لیتے ہیں۔ جب اوورسیز پاکستانی واپس جاتا ہے تو پتہ چلتا ہے اس کی جو بھی جائیداد تھی، جو کچھ بھی انہوں نے بنایا تھا وہ تو کسی اور کے نام پہ، اس کا تو اس میں تعلق ہی کوئی نہیں۔ تو اب جو تو لوگ یہاں پہ ملازمتیں کرتے ہیں، اب ذرا سوچیں وہ کیسے وہاں بیٹھ کر ان ایشو کو ایڈریس کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی بزنس مین ہے تو وہ بھی کتنی دیر وہاں بیٹھے گا جب آپ کے ہاں وہ بیوروکریسی اور بدعنوان لوگ شامل ہوں۔ اور پھر جب ایسے ایسے کیس آتے ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے کہ وکیل ہوتے ہیں وہ ججز کی جو ہے تاریخیں لے لیتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے زیادہ دیر یہاں نہیں ٹھہر سکے گا، واپس جانا ہوگا، تو یہ ایک ایشو بن جاتا ہے۔ اسی طرح جب لوگ یہاں سے جاتے ہیں تو اسپیشلی وہاں پہ ایک مخصوص طبقہ ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اوورسیز پاکستانی آیا ہے تو اس کو سیکیورٹی تھریٹ آ جاتا ہے، یا اسے کڈنیپ کر لیا جائے گا یا اسے تھریٹ کیا جائے گا تاکہ اس سے کچھ نہ کچھ حاصل کیا جا سکے۔ کوئی پرسان حال نہیں ہے پاکستان کے اندر۔ اب آ جائیں سرمایہ کاری اور کاروباری چیلنج جو ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اتنا مشکل ہے پاکستان کے اندر۔ سب سے پہلے کمپنی رجسٹر کرانے کے لیے ایسے ایسے ایشو ہمارے پاس آتے ہیں کہ وہ اس کو اتنا مشکل کر دیا گیا ہے کہ آرٹیکل بنائیں، ایک لائر کو ہائر کریں، پھر اس کے اوپر سرٹن اماؤنٹ اس کے اوپر شامل کرنی ہے۔ آپ حیران ہو جائیں گے کہ پورے امریکہ کے اندر میں نے کوئی بھی کمپنی یہاں رجسٹر کرنی ہے تو میں صرف کمپیوٹر پر بیٹھوں گا، لیکن میکسیمم مجھے خالد صاحب 10 سے 15 منٹ لگیں گے اور میں کمپنی رجسٹر کر لوں گا۔ لیکن ایک لیکن جو امپورٹنٹ چیز ابھی دیکھیں ایس آئی ایف سی بنا دی گئی اور اس میں ون ونڈو آپریشن جو ہے وہ شروع ہو گیا، جو جس کو خود جو ہے وہ پاک فوج کی زیر نگرانی ہے۔ ابھی تو بہت سہولیات ہے۔ یہ جو نکات آپ نے اٹھائے ہیں یہ ویلڈ نکات ہے۔ میں ذرا باقی پارٹیسپینٹ سے بھی اس پہ رائے لے لوں۔ چودھری محمد نواز صاحب آپ کی طرف آؤں گا۔ سر یو کے میں آپ ایک بڑے کلب کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، پاکستان میں سرمایہ کاری کیسے بہتر ہو سکتی ہے، کیسے کردار ادا کیا جا سکتا ہے اور حکومت پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ نواز صاحب جی السلام علیکم کاشف، السلام علیکم کاشف۔ فرسٹ آف آل تو نیوز ون اور آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہم اوورسیز پاکستانی کو، طارق صاحب ہیں، حالی صاحب ہیں، ان کو لیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ایک ایسا ایشو ہے جہاں پہ ہم 1 بلین کے لیے ایڑیاں رگڑ رہے ہیں، اور یہ 20 بلین کے جو انویسٹرز ہیں، جو ریمنٹ کرنے والے لوگ ہیں، آج پہلی دفعہ میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ نے ان کی آواز سنی ہے۔ سو اس میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے جو ایشوز ہیں، وہ سب سے پہلا ایشوز یہ ہے کہ آپ کی ریمنٹنس یا آپ کے بزنسز کو ایز اے اوورسیز ہائی کمیشن جو ہے وہ کیسے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلا تو آپ کا یہ پلانز ہونا چاہیے، کیونکہ آج تک جو اوورسیز پاکستانی ہوں ان کے ساتھ جو سب سے بڑا ظلم میں سمجھتا ہوں کیا گیا وہ یہ کیا گیا ہے کہ ان کو ریاست یا ریاستی اداروں نے تعاون نہیں کیا، بلکہ ان کو سیاسی جماعتوں کے جنڈو کے بینرز کے نیچے ہم نے بھیج دیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑا ظلم ہے۔ آپ کسی بھی ملک کو دیکھا، انڈیا ہمارا نیکسٹ ڈور نیبرز ہے، ہم یو کے میں ہیں، ساجد صاحب امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ کہیں بھی دیکھیں گے کوئی بھی کنٹری میں جو کنٹری کا فلیگ تو ہوتا ہے، لیکن کبھی آپ نے نہ بی جے پی کا فلیگ وہاں پہ دیکھا، نہ آپ نے کانگریس کا فلیگ وہاں پہ دیکھا، نہ آپ نے کوئی ملک کے خلاف، کسی حکومت کے خلاف کوئی ڈیمانسٹریشن دیکھی۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ان اوورسیز پاکستانیوں کو آن کرنے کی ضرورت ہے، ملک پاکستان کو، ریاست کو، ریاستی اداروں کو۔ ان کے لیے ٹریک کیے جائیں، ان کے لیے جو ہائی کمیشنز ہیں ان کو ٹارگٹس دیے جائیں، ان کے جو بزنس کمرشل اٹیچیز ہیں ان کو امپاور کیا جائے، ان کو فوکس کیا جائے کہ ہم پاکستان کو کیسے فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں۔ میں خالد اوان صاحب کی بات سے 100 ٹائم آن کرتا ہوں۔ یو کے میں سیم سسٹم ہے کہ آپ کمپنی فارمیشنز کے لیے آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن پاکستان میں کمپنی فارمیشنز کے لیے اگر کوئی پارٹنرز جو کمپنی فارم کرنا چاہتا ہے
وہ باہر ہے اور اس کا جو موبائل سم ہے وہ بند ہے، تو جب تک اس سم پہ ٹیکس نہیں جائے گا وہ کمپنی ایکٹیویٹ نہیں ہو رہی. سو یہ ایشوز ہیں جن کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. پاکستانی ایک بہت بڑا درد دل رکھتے ہیں پاکستان کے لیے، ہم لوگوں کے دل دھڑکتے ہیں اس قوم کے لیے، لیکن ضروری ہے کہ قوم ہمارے لیے وہ ٹریک بنائے. پاکستان کے لیے یہ بڑا آسان ہے ان چیزوں کو آگے لے کے چلنا کہ آپ جو پاپولیشنز ہماری اوورسیز بیٹھی ہوئی ہے اس کو ایک آگے لے کے چلیں. دوسرا جو خالد صاحب نے بات کیا پراپرٹی کے ایشوز کی جو قبضہ کے ہیں، ظاہر ہے ہماری فیملیز کے جو بلونگنگ پیچھے رہ جاتی ہیں، ہر بندہ اپنے انٹرسٹ میں یہاں پہ کھیلتا ہے. سو اس کے لیے ضروری ہے کہ اب پوری دنیا میں ایک ورچوئل سسٹم ہے ہیئرنگ کا، کورٹس کا، جسٹس سسٹمز کا. وہ وائی ناٹ کہ پاکستان اس پہ جاتا ہے، وہ کیوں جو ایک اوورسیز پاکستانی سب کچھ چھوڑ کے آ کے عدالتوں کے 2-2 سال کے لیے بیٹھتا ہے، تو کیوں نہیں کہ اس کو آن لائن لیا جائے اور اس کی ہیئرنگز کی اس کی اٹینڈنس جو ہے اس کو مستثنیٰ کیا جائے کہ وہ پاکستان میں آ کے اپنے مسائل سنیں. اور ان کورٹس کو سپیڈی کورٹس کی طرف لے جانا چاہیے. ملک پاکستان کے جو ریزالوز ہیں، اگر آپ ہمیں ایک کانفیڈنس دیتے ہیں، اگر اوورسیز پاکستانیوں کو آپ سوورن گارنٹی دیتے ہیں کہ گورنمنٹس کوئی بھی ہو آپ کو پاکستان آن کرتا ہے، آپ کو ریاست آن کرتی ہے، سو میرا خیال ہے کہ وہ پاکستانی اپنے ملک کے لیے بہتر طریقے سے کنٹریبیوٹ بھی کریں گے. اور ابھی چونکہ یہ ڈیبیٹ کا ایک لمبا آورز ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت سارے ایسے پروجیکٹس ہیں جو ہم لے کے آنا چاہتے ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. سو اس پہ ہے کہ ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. پلیز کیری آن. بالکل نواز صاحب، میں آپ کو جی ساجد تارڑ صاحب، سر آپ تو ویسے پاکستان میں بڑے مقبول ہیں، مجھے یہ فرمائیے جو بات نواز صاحب نے کی کہ بیرون ملک مقیم جو بھی اوورسیز ہیں وہ پاکستانی پہلے ہے، سیاسی جماعت سے وابستگی بعد میں ہے. امریکہ میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک مخصوص سیاسی جماعت جو ہے کبھی IMF کے بعد پروٹیسٹ کر رہی ہے، کبھی خط لکھ رہی ہے. اور چونکہ آپ ٹرمپ صاحب کی حکومت میں بڑے قریبی بھی رہے ہیں اور ابھی بھی آپ پالیٹکس میں سر کیا کیجیے گا؟ آپ نے تو بھارت پاکستان کے لیے کیا، ان لوگوں کو کیا کوئی نصیحت کریں گے، کوئی بات کریں گے، کیا کہیے گا سر؟ یہی عرض کر رہا تھا. سب سے پہلے تو میں مسائل کے حوالے سے خالد عوان صاحب نے اور نواز صاحب نے جس طرح میں سمجھتا ہوں کوزے میں دریا بند کیا ہے، انہوں نے تو سارا مسائل بتا دیے بالکل. لیکن یہاں پہ میں 3 چیزیں میری نظر میں آ رہی ہیں. میں بالکل IMF کی طرف بھی آؤں گا. سب سے پہلے تو یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم کون ہیں، اوورسیز پاکستانیز کون ہیں، ہمیں پاکستان کس طریقے سے ایجوکیٹ کر کے باہر بھیج رہا ہے. اور اس کے بعد اگر پاکستان کا، امریکہ کا، دوسرے کنٹریز کے ساتھ موازنہ کریں تو وہ بھی موازنہ کرتے ہیں. دیکھیں اس وقت مجھے سب سے زیادہ گلہ یہ ہے کہ ہماری پاکستانی ڈائسپورا، سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ہم غربت کے لیے یہاں، غربت کی وجہ سے یہاں آتے ہیں. ہمیں پاکستان سے تعلیم دے کر باہر نہیں بھیجا جاتا، ہماری کوئی جمہوری نشو نما نہیں ہوتی. ہم یہاں آ کے، میرا گلہ نہیں ہے لیکن افسوس ضرور ہے کہ ہم لوکل سیاست میں حصہ نہیں لیتے. ہمارے ہر شہر کے اندر اس وقت ہر پارٹی کے 3-3 4-4 گروپ موجود ہیں اور وہ سارا دن آپس میں لڑتے ہیں. اب اور آج کل خاص کر میں جو ایک سیاسی پارٹی جس کا آپ نے نام لیا ہے، جو کہ اب مذہبی پارٹی بن چکی ہے، اب وہ بالکل جس طرح پھر مذہبی کلٹ ہوتا ہے اسی طریقے سے بہیو کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے کبھی کانگریس میں جاتے ہیں، IMF کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، کبھی ٹائم سکوئر میں جاتے ہیں. یہاں میں یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ اگلے دن جو IMF کا واقعہ ہوا ہے، اٹ از ویری کریٹیکل. وہ کریٹیکل اس لیے کیونکہ وائٹ ہاؤس سے 2 بلاک کے فاصلے پہ تھا، ایک سیم گلی میں ورلڈ بینک کا آفس تھا، اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے تقریباً 5-6 بلاک پہ تھا. ساری دنیا نے تماشا دیکھا. ہمارے پاکستانی بھائیوں نے وہاں پہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے، ہمارے افسران کے نام لے کر انہوں نے غلط نام استعمال کیے. مجھے دکھ ہے اس چیز کا. آپ ڈرٹی لانڈری دھونی ہے تو گھر کے اندر دھوئیں. میری یہی خواہش ہے کہ آپ کو اتنا اعتراض ہے، آپ تبدیلی چاہتے تھے، آپ نے پورا پاکستان شف پاکستان بنا دیا ہے، تو پاکستان جا کے یہ سارا کچھ کریں. یہاں پہ دنیا میں جنگ ہسائی کیوں کرا رہے ہیں؟ اور دوسرا مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ آج تک کسی نے پاکستان کا مقدمہ اس طرح لڑنے کی کوشش نہیں کی. آج تک کانگریس کے اوپر جا کر کشمیر کی بات کسی نے نہیں کی اس بھرپور طریقے سے، لیکن ایک مذہبی کلٹ کو اتنا آگے لے کے جانا. اور پھر ساتھ مجھے دکھ ہوا ہے، جس طرح آپ نے خود کہا ہے کہ میں ایک امریکن سیاست کا حصہ ہوں. بریڈ شرمن صاحب کو چاہیے تھا، جو بارڈر اس وقت کھلا ہے، جو اس وقت غزہ کی جنگ ہے، اس پہ انہوں نے بات نہیں کی. اس وقت ریڈ سی کے اندر امریکہ وار لوز کر رہا ہے، اس کی بات انہوں نے نہیں کی. کشمیر میں ویگر مسلمانوں کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ چائنا کے اندر، اس کی بات انہوں نے نہیں کی. ہاں انہوں نے یہ ضرور کہا ہے کہ امریکن امبیسڈر کو چاہیے کہ وہ جیل میں جا کے دیکھے کہ 35 لاکھ کا کھانا کس طرح کھایا گیا ہے، اسٹیشنری بائک دیا گیا ہے نہیں دیا گیا ہے.
लेकिन मुझे दुख है कि आज हम पाकिस्तान के लिए नहीं खड़े हो रहे, पाकिस्तान का केस नहीं लड़ रहे, एक फर्द वाहिद और एक मजहबी पार्टी जो है उसको प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन इसके पीछे सबसे बड़ा जो स्टेप है, जिसके पीछे सबसे बड़ा एक चीज है, वो हमारी एजुकेशन से दूरी है। देखा जाए, मेरा सबसे बड़ा इस वक्त टास्क जो मैं मुसलसल कई अरसे से कर रहा हूं कि पाकिस्तान भारत रिलेशनशिप पे काम किया जाए। मैं उसके साथ जब कंपेयर करता हूं तो जिस तरीके से भारतीय डायस्पोरा टेक्नोक्रेट बन के दूसरे मुल्कों में जा रहा है, वीजों पे जा रहा है, डिग्रियों के साथ जा रहा है, हमारे बच्चे डंकियों पे आ रहे हैं गुर्बत से भागकर, हमारे बच्चे पैदल आ रहे हैं, लेकिन फिर आप उनको पाकिस्तानी डायस्पोरा किस तरह कहेंगे? आप उनको किस तरह उनसे एक्सपेक्ट करेंगे कि वो आपको रिप्रेजेंट करें, आपका केस लड़े वो? जी ठीक, तारड़ साहब गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, उसको सिलसिला जारी है। नाज़रीन हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। खालिद अवान साहब, जिस नुकात पर आपने निशानदेही की, कोई शुबा नहीं, और मैं ये जाती तौर पे समझता हूँ कि अब बिलखसूस खुद आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने एक वन विंडो ऑपरेशन और एक SIFC तश्कील दी है, और मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानियों में अगर इस तरह की कोई मामला है और अगर वो वन विंडो ऑपरेशन में अपनी कंप्लेंट लॉन्च करेंगे तो यकीनी तौर पे उनको खातिर खा उसका एड्रेस की जाएगा और उसका अजाला किया जाएगा। सर ये फरमाइएगा कि अभी हमने रिसेंटली देखा डोनाल्ड लू ने एक स्टेटमेंट दी एक कमेटी के सामने। अब पाकिस्तान में उसकी अपनी अपनी इंटरप्रिटेशन थी। सर आप वहां के कवानीन को समझते हैं, सियासत को समझते हैं, पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव है पूरे USA के। सर ये फरमाइएगा कि क्या मुमकिन है कि ऐसी कायमा कमेटी के सामने कोई मिस कमिटमेंट दे या कोई इस तरह की स्टेटमेंट दे जिसको तहरीक इंसाफ अपने एंगल से देख रही है और नून लीग अपने एंगल से देख रही है? इस पे सर एक कमेंट दे, फिर मैं अगली ऑप्शन पे आता हूँ सर, अगले सवाल। जी बिल्कुल, मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। इससे पहले थोड़ा सा कमेंट करना चाहूँगा। नवाज साहब ने जिक्र किया सियासी तंजीमों के बारे में यहाँ पे मैं समझता हूँ कि ये बात तो दुरुस्त है, मैं एग्री करता हूँ उनके साथ। बैरून मुल्क तंजीमों की शायद ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, लेकिन शायद पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत अभी इतनी मैच्योर नहीं हुई और इसलिए इनकी तंजीमों, सियासी तंजीमों की ज़रूरत थी और शायद रहेगी। आपको याद होगा कि जब जमहूरियत को डीरेल कर दिया जाता था तो हम सियासी तंजीमें ही थीं जिन्होंने यहाँ स्ट्रगल की और यूनाइटेड नेशन के सामने एहतजाज किए, डिमांड किया और इन लोगों तक अपनी आवाज़ पहुँचाई कि जमहूरियत को डीरेल करने वालों की मदद ना की जाए और जमहूरियत को बहाल किया जाए। हमारी ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से हम यहाँ हैं। दूसरा, तारड़ साहब मेरे भाई हैं, उन्होंने भी एक जिक्र किया कि हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी लोकल इसमें क्यों नहीं पॉलिटिक्स के अंदर शामिल। ये बहुत ज़रूरी बात है और हम बार बार इसके बारे में इनकरेज भी करते रहते हैं लोगों को। लेकिन तारड़ साहब आपको मालूम है कि हम पाकिस्तानी स्कैटर्ड हैं, हमारे लिए ये बहुत बड़ा मसला है, लेकिन फिर भी आप जैसे लोग तो कम अज़ कम इसमें रोल प्ले कर रहे हैं। जी आपके सवाल पर वापस आता हूँ। अल्लाह करे ये बात हमने सुनी है और इस वक्त हम अल्हम्दुलिल्लाह पार्शली इक़्तिदार में भी हैं और अभी ज़रा सेटल डाउन हो जाएं तो इसको देखेंगे हम जाके फिज़िकली। मैं खुद भी इसको ज़रा देखने की कोशिश करूँगा SIFC क्या कर रही है। और ये बहुत बड़ा दरीना मसला था, सिर्फ हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए नहीं है, जितने भी लोग दुनिया के अंदर पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये बहुत ज़रूरी था जो हुआ है। उम्मीद है कि इसके कोई बेहतर नताज आएंगे। लेकिन अभी जो आपने बात की मौजूदा कांग्रेस में हेयरिंग के बारे में, जो स्टेटमेंट्स आई हैं, देखें अमेरिका के अंदर जितने भी ये स्टेक होल्डर हैं या पॉलिटिशियंस हैं, ये मेरे कोलीग जानते हैं इन बात को कि यहाँ पे फंड रेजिंग बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। और जिस जमात का आप बार बार जिक्र कर रहे हैं, उस जमात ने बड़ी होशियारी के साथ अपने दौरे इक़्तिदार के अंदर ही बहुत सारा पाकिस्तानी टैक्स पेयर का पैसा और कुछ यहाँ से इस चीज़ के लिए वो समझ रहे थे जो वो करते हैं फंड रेजिंग करके वहाँ जब बैठेंगे, जो जिनके लिए फंड रेजिंग की है तो यकीनन अगर 100% नहीं तो 10-20% तो उनके मुतलका वो बात वहाँ पे ज़रूर करेंगे। आप इसे एक स्टेटमेंट ही लें और इसके अंदर कतई कोई ऐसी बात नहीं है जिसके लिए पाकिस्तान को या पाकिस्तानी हुकूमत को परेशान होना चाहिए, बल्कि इसका तो मैं समझता हूँ कि जैसे आपने के किस कॉर्नर पे बैठे हैं तो उस तरह की इंटरप्रेटिंग करेंगे। लेकिन कुछ चीज़ें हैं वाजिया हैं,
مثلا जिस तरह के साइफर का जिक्र हुआ और जो बयानिया बनाया गया, डोनाल्ड लू ने हवा नहीं, उसकी रेटिंग करते रहेंगे, उसके फवायद हासिल करने की कोशिश करते रहेंगे, लेकिन मैं 100% इस बात से मुत्तफिक हूँ कि तार साहब ने कहा ना वो क्रिटिकल है, मैं समझता हूँ वो शेमफुल है जो एक्ट किया गया। हम विक्टिम है, पीपीपी जो है वो विक्टिम है, हमारे लीडरशिप विक्टिम है, जानों की कुर्बानी दी, लेकिन आपने कभी नहीं देखा होगा कि हमने यहाँ इस तरह की कोई हरकत की हो। हमारे सामने एक रेड लाइन है, हम रियासत के खिलाफ कभी खड़े नहीं होंगे, हमारे अदारों के साथ, अदारों में बैठे हुए लोगों के साथ इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन रियासत हमारी है, ये मुल्क है तो हम हैं और सियासत है। तो इस तरह ये बात कटी तौर पे दुरुस्त नहीं है कि अगर इक़्तिदार हमें नहीं तो फिर ये मुल्क रहे या ना रहे। डरें उस दिन से, मैं इन्हें ये पैगाम देना चाहता हूँ, जिस दिन ये मासूम लोग जिन्हें आपने गुमराह किया हुआ है, इन्हें होश आ गया कि रियासत और सियासी जो किरदार हैं उनमें फ़र्क है, रियासत के खिलाफ नहीं जाया जा सकता, और अगर कुछ ऐसा हुआ तो ये जिन्होंने आपको बनाया था, जो लेके आए थे, उन्होंने तो हाथ जोड़ के आपको निकाला ना, ये कौम भी वही हाल करेगी आपका। आप उन्हें इस तरह गुमराह ना करें। बहुत सारे ओवरसीज पाकिस्तानी में आपको ये बता दूं, वो ये इस कोशिश में है, वो इनके इस झूठ में है जब ये कहते हैं कि ये जी बड़ा ईमानदार हैं। बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हैं, जैसे तार साहब ने कहा ये एक कल्ट है, तो जो मर्जी सही करें, सफेदी करें, लोगों को इस वक्त समझ नहीं आ रही, थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा वक्त दे इन्हें, ये बहुत जल्द पता चल जाएगा कि हकायक क्या है और ये चाहते क्या है। क्या वो डॉक्टर इसरार, जो इनका कोई तल्लक नहीं था सियासत से, उन्होंने हमें 2-3 डिकेड पहले नहीं बता दिया था? अब्दुल सत्तार एदी ने पहले नहीं बता दिया था कि एक शख्स को तैयार कर दिया गया है जो पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी कौम को तकसीम करेगा, और कोई हल नहीं है पाकिस्तान दुश्मनों का, पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने का। अब पाकिस्तान के अंदर से नुकसान पहुंचाने के लिए उन्होंने प्रिपेयर नहीं किया था? क्या ये बातें आज सच नहीं हो रही? पाकिस्तान के अंदर जितनी तकसीम है पहले कभी थी? आपका पॉइंट आगे सर। चौधरी नवाज साहब, जो बात खालिद साहब ने की, जो अमेरिका में प्रोटेस्ट करवाए गए, इस तरह के यूके में लातदाद प्रोटेस्ट करवाए गए, तस्दीक तक की गई लीडर्स की, हर चीज की इख्तलाफ दलील के साथ होना चाहिए, तस्दीक के साथ नहीं होना चाहिए। सर यूके का क्या माहौल देख रहे हैं, और SIFC जो बनाई गई है, वन विंडो ऑपरेशन जो बनाया गया है, इसको कैसे समझते हैं कि ये ओवरसीज पाकिस्तानियों के यहाँ एक दरीना मसला था, इससे किस कदर फायदा होगा सर नवाज साहब? ICS जो पाकिस्तान के वर्ल्ड विंडो ऑपरेशंस आपने डेवलप किया, मेरा ख्याल अभी तक हमारे ओवरसीज जो पाकिस्तानी डायस्पोरा एक आम लेवल है, कॉमन पीपल्स हैं, वहां तक इसके कोई बेनिफिशियरी नहीं पहुंचे। या आपके जो हाई कमीशन हैं उनके पास सारे पाकिस्तानियों का डाटा होता है, उनको बिल्कुल कोई आगाही इसके मुतालिक नहीं है। सेकेंडली बात, मैं जो तारड़ साहब की बात है उसको ऑन करता हूँ कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो दुनिया में हम जहाँ कहीं भी गए हम अपनी भूख मिटाने के लिए गए हैं। उनका वो एजुकेशन लेवल नहीं है कि वो अंडरस्टैंड कर सकें कि मुल्क की पॉलिसीज क्या हैं, पाकिस्तान को कहाँ पे ले जाना, रियासत की तरफ से हमें क्या कंट्रीब्यूशंस करना चाहिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि हमें देखना है कि जो हमारी नई जनरेशन है, कम से कम यहाँ तक काशिफ साहब ठीक है, लेकिन आगे हम क्या कर रहे हैं? क्या हम ऐसी प्रोडक्शंस बाहर भेज रहे हैं जो वेल एजुकेटेड हो, वेल इक्विप्ड हो? यूके में सिर्फ ये वर्क परमिट्स के लिए जिन्होंने क्लासेस किए हैं, 280 क्लासेस इसमें निकलती हैं, जिसमें केयर वर्कर्स के अलावा बहुत सारे ऐसे कैटेगरीज हैं, जिसमें पाकिस्तान में प्लम्बर्स है, जिसमें आपके फिटर्स हैं, जिसमें इलेक्ट्रिशियन है, मैकेनिक्स हैं। सो इन सब चीज़ों को सर्टिफाइड करके उन गैर मुल्की इदारों के साथ, टेक्निकल इदारों के साथ अगर आप ज्वाइंट वेंचर करते हैं और वो डिप्लोमाज आप उनको सर्टिफाइड करवाते हैं, और उसके बाद सिर्फ एक लैंग्वेज बैरियर है, इसको आप अबूर करें, तो एक ऐसा डायस्पोरा जहाँ पे हमारे डॉक्टर्स जा रहे हैं। क्योंकि मैं एज एन ओवरसीज पाकिस्तानी यूके में एप्स यूके जो ऑल पाकिस्तानी फिजिशियन एंड सर्जन्स, हमारी 18,000 से प्लस पाकिस्तानी डायस्पोरा डॉक्टर की ऑर्गेनाइजेशंस है। मैं उसका एम्बेसडर भी हूँ जी, तो मुझे पता है कि किस लेवल के लोग वहाँ पे सियासत में हैं या उनका क्लास क्या है। अगर आप उनको 2 मिनट डाइस पे दे दे और उनको पूछें कि पाकिस्तान के मकासद क्या है और हमें पाकिस्तान के लिए क्या करना है, पाकिस्तान के फाइनेंशियल कंडीशन क्या है, हम ओवरसीज पाकिस्तानी उसके लिए क्या कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, तो आपको वो 1 मिनट का जवाब नहीं दे पाते। सो ये है कि मैं इसमें कोशिश है और अर्ज करते हैं कि जो आने वाली नई जनरेशन है, क्योंकि पाकिस्तान 26 करोड़ की आबादी का मुल्क बन चुका है और यहाँ पे लोगों के लिए जॉब्स नहीं है, लोग ड्रैग आउट हो रहे हैं, लोग मुल्क छोड़ रहे हैं। तो वो अगर स्किलफुल पर्सन लीगल तरीके से इस कंट्री को लीव करें तो वो एक बहुत बड़ा रेमिटेंस जो है
وہ انکریز کر سکتے ہیں جی پاکستان کے لیے. جی ٹھیک. تو ساجد تارڑ صاحب، جی ٹھیک، ساجد تارڑ صاحب آپ کی طرف آؤں گا سر. سر جو بات آپ نے کی سیاست کے حوالے سے، ہر چیز پاکستان میں یہ نریٹو ہے کہ شاید جو وہاں پہ امریکہ میں جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس میں شاید یہ جو جماعت ہے جس کو آپ سیاسی سے مذہبی جماعت بن گئی، کلٹ بن گیا، ان کی توقع یہ ہے کہ اگر وہاں پہ ریپبلکن کی حکومت آ جاتی ہے، یا شاید وہ یہ امید ہے کہ اگر ٹرمپ صاحب جن کے آپ بڑے قریبی دوست ہیں ان کی حکومت آ جاتی ہے تو ان کو ریلیف ملے گا. یہ بتائیے گا کس حد تک انٹروین کر سکتی ہے یو ایس کی حکومتیں پاکستان کے نظام کے حوالے سے، پاکستان کی سیاست کے حوالے سے؟ اور جو ڈونلڈ لو کی بات ہے اس کے بعد تو چیزیں ساری کلیئر ہو گئی کہ یہ ایک جھوٹ کے نیریٹو بنایا گیا. کیا کمنٹ کریں گے سر؟ اس پہ میرے کامنٹس ہیں ایبسولوٹلی ناٹ. اس طریقے سے میں کہوں گا کہ پچھلے 2-3 دنوں سے ایک انٹرنیٹ کے اوپر ایک مہم چلائی جا رہی ہے، فیک مہم چلائی جا رہی ہے، جس میں انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی آواز کو بھی ڈب کر کے اور کئی اور لیڈروں کا وہ ڈال رہے ہیں. یہاں میں تھوڑا سا کچھ کلیریفائی کرنا چاہوں گا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ریلیشن شپ عمران خان صاحب کے ساتھ ریلیشن شپ کیا تھے؟ پریزیڈنٹ آف امریکہ کے ریلیشن شپ تھے پرائم منسٹر آف پاکستان. They were not based on individual relationship. ایک تو میں یہ کلیریفائی کرنا چاہوں گا. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے مودی صاحب سے بھی بڑے اچھے ریلیشن شپ ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی نواز شریف صاحب کے ساتھ بھی بڑی اچھی ٹیلی فونک کنورسیشن ہوئی تھی. نمبر 1. آج کل جو کچھ ہو رہا ہے اس میں سب سے پہلے جو 3-4 چیزیں نکلی ہیں ابھی ریسنٹلی، کہ ایک تو سائفر ایک ڈرامہ تھا، ایک دھوکہ تھا جس پہ 55 جلسے کیے گئے، اور اس کے بعد یہاں آج کل امریکن سینیٹر اور کانگریس مینوں کے پاؤں میں پڑ چکے ہیں کہ ہمیں ریلیف دی جائے. ایک تو یہ. دوسری اس میں ایک چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ لابی پیسے اگر دیے جائیں تو کانگریس مین اور سینیٹر طوطے کی طرح کس طرح بولتے ہیں. اور تیسری چیز میں نے پہلے آپ کو کہا ہے کہ کاش یہی پاکستانی میرے پاکستان کا مقدمہ اسی طریقے سے لڑتے. لیکن میں فیوچر میں کچھ چیزیں یہ بتانا چاہوں گا ان بچوں کو، خاص کر جو ٹویٹر کے اوپر اس وقت انجوائے کر رہے ہیں. دس از ناٹ ہاؤ دا کنٹریز بہیو. دس از ناٹ ہاؤ اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ ریلیشن شپ ورکس. اس طرح کام نہیں کرتے. آج میں اس کی ایک مثال دینا چاہوں گا. شہباز شریف صاحب آج اگر لیٹر لکھتے ہیں بائیڈن ایڈمنسٹریشن کو کہ 16 جنوری کے لوگوں کو جیلوں سے نکال دیا جائے تو کیا پاسبل ہے؟ کیا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب پاکستان کی جوڈیشری کو سپرسیڈ کر کے کسی ایک کرمنل آدمی کو جیل سے نکالنے کا صلاحیت رکھتے ہوں گے؟ کیا سٹیٹس اس طرح بیہیو کرتی ہیں؟ کیا سٹیٹس اس طرح انٹرفیئر کرتی ہیں دوسری سٹیٹوں کے معاملات کے اندر؟ ایبسولوٹلی ناٹ. یہ میرا جواب ہوگا. لیکن میں یہ جس طرح میں نے پہلے کہا ہے، افسوس ہے کہ آج یہاں پہ امریکہ میں، برطانیہ میں، ساری دنیا میں جہاں ہمارے مرشد پاک آ کے قوالیاں کرتے تھے، شوکت خانم ہاسپٹل کے لیے فنڈ ریزنگ کرتے تھے، پھر کیبنٹ بنائی تو ساری امریکن اور برٹش بنا لی انہوں نے. لیکن اس میں یہ بتانا چاہوں گا کہ کاش یہی میرے پاکستانی بھائی پاکستان کے لیے کھڑے ہوتے، پاکستان کی اکانومی کے لیے کھڑے ہوتے. کیا یہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ سیاست نہیں جہاد ہے، لیکن جہاد ہم غربت کے خلاف، جہالت کے خلاف کریں گے. آج کوئی بھی بچہ پاکستان میں جو اس وقت ٹویٹ انجوائے کر رہا ہے، انگلش کی ٹویٹ نہ کر سکتا ہے نہ پڑھ سکتا ہے. آپ انگلش اور میتھ کے بغیر اگلی سینچری میں کس طرح انٹر ہوں گے؟ آپ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بغیر اگلی سینچری میں کس طرح انٹر ہوں گے؟ میری سمجھ سے یہ باہر ہے. ساری دنیا جو ہے وہ رائٹ پہ جا رہی ہے، آپ لیفٹ پہ جا رہے ہیں. لیکن جس طرح میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر مذہب کا چورن سر چڑھ کے بکتا ہے اور وہ بیچ رہے ہیں. جی ٹھیک، بہت بہت شکریہ. ناظرین، گوگل سلسلہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے. ملتے ہیں بریک. ویلکم بیک ناظرین. ساجد تارڑ صاحب، یہ بتائیے گا کہ مستقبل میں اصل معاملہ ہے پاکستانی ریاست کا، پاکستان کی سرزمین کا، پاکستان. تو ہم نے یہ دیکھا کہ جتنے بھی بیرون ملک اوورسیز ہیں، مختلف ممالک سے جن کا تعلق ہے، مختلف قوموں سے جن کا تعلق ہے، ان کو اپنا وطن عزیز بڑا عزیز ہوتا ہے. تو یہاں پہ تو ایک کلٹ جو ہے وہ اس بات پہ ہے کہ آپ لیگل منی نہ بھیجیں، آپ جو ہے ہنڈی کے ذریعے پیسہ بھیجیں. کیا ایسے سٹیپ لیے جائیں کہ لوگوں کو موٹیویٹ کیا جائے کہ ریاست کے اوپر کمپرومائز نہیں کیا جاتا؟ اور کون سے ایسے اقدامات ریاست اٹھائے کہ زیادہ سے زیادہ سرمایہ کاری پاکستان میں آئے؟ کیونکہ ایک منتخب حکومت آ چکی، 5 سال کا ان کا ٹینیور ہے، اب ہم ختم ہو چکے. سر کیا ایسے میز ہونے چاہیے پلیز؟
देखें, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा सपोर्टिंग एक आर्गुमेंट दूंगा यहाँ से। एक जो कि एक जर्नलिस्ट हैं, पिछले दिनों उन्होंने एक इंतहाई एक्सट्रीम स्टेटमेंट दी, जिस तरह ख्वाजा आसद साहब के हवाले से, कि अगर ख्वाजा साहब सियालकोट से हैं तो ये अच्छा होता सियालकोट पाकिस्तान में ही ना होता। तो ये जो एक कॉन्सेप्ट है, सबसे पहले तो पाकिस्तान को इससे जान छुड़ानी होगी कि अगर मुर्शद नहीं तो पाकिस्तान ही नहीं। ये बहुत गलत बात है। ये दिस इज नॉट हाउ इट इज। आज अगर पाकिस्तान है तो हम हैं, पाकिस्तान हमारी शनाख्त है, पाकिस्तान हमारी जान है, पाकिस्तान हमारा खून है। और दूसरा, जब भी हम पाकिस्तान से दूर जाते हैं हमें पाकिस्तान की ज्यादा तकलीफ होती है। हम जब यहाँ वाशिंगटन डीसी में बैठ के पाकिस्तान को देखते हैं, उसको भारत के तनाजर से देखते हैं, बांग्लादेश के तनाजर से देखते हैं। एक तो मैं समझता हूं सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर को स्ट्रॉन्ग करना होगा। सरमायाकारी, ओवरसीज इन्वेस्टमेंट तब तक नहीं जाती जब तक लॉ एंड ऑर्डर और जुडिशरी जो है वो ठीक ना हो। इस वक्त मैं अफसोस के साथ कहूंगा, मेरे मादरे मिल्लत के ऊपर पिछले हफ्ते के अंदर 3 अटैक हुए हैं, जिनको ना सिर्फ मैं कंडेम करता हूं, दुख है, अफसोस है। मैंने देखा है कि इस वक्त सारी पार्टियां, जिस तरीके से आसफ जरदारी साहब ने उन शोहदा के जनाजे में हिस्सा लिया, जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब ने उनकी फैमिलीज को जाके देखा, और जिस तरीके से पाकिस्तान ने रिटेलिएट किया, हमें चाहिए कि इन कोशिशों को बढ़ाना होगा। हमें अपनी सरहदों की हिफाजत मजीद इंक्रीज करनी होगी और हर पाकिस्तानी को पाकिस्तानी बनना होगा। इस वक्त जो हम डिवाइडेड हैं, इट इज अगेंस्ट पाकिस्तान। इस वक्त जो नई कैबिनेट आई है, हमें इसको टाइम देना होगा। औरंगजेब साहब हैं, इस वक्त हमारे जो एक्स चीफ मिनिस्टर हैं, उनका पोर्टफोलियो देखा जाए, जिस तरह अहद चीमा साहब है, तो देखना होगा इनके पोर्टफोलियो स्ट्रॉन्ग है, इनको टाइम देना होगा। वी हैव टू स्टे पॉजिटिव, वी हैव टू गिव देम सम टाइम। जो डैमेज किया गया पिछले अरसे के अंदर, उसको रिकवर करना होगा। जिस तरीके से पाकिस्तान को शुफ पाकिस्तान बना दिया गया, काले बकरों पे के साथ पाकिस्तान एक इस्लामिक एटॉमिक पावर को 3.5 साल चलाया गया। जिस तरीके से आपको पता है, जो हालात आपके सामने हैं, जेल को जेल होना चाहिए, अदालतों को अदालतें बनाना होगा। हमें जिन लोगों ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया था, पाकिस्तान के सिक्योरिटी ऑफिसर्स के ऊपर, उनको करार वाकई सजा देनी होगी। हमें सजा जजा की तरफ बढ़ना होगा, इंसाफ को प्रमोट करना होगा, बच्चों को इंग्लिश और मैथ पढ़ानी होगी। हमें ओवरसीज पाकिस्तानी, जिस तरह मैं एग्री करूंगा नवाज साहब से और मेरे मोहतरम है खालिद अवान साहब से, हमारे जो इस वक्त कमर्शियल अटैचेस हैं उनको एजुकेट करना होगा। परफॉर्मेंस बेस्ड फैसले करने होंगे, कड़े फैसले करने होंगे। पाकिस्तान को इस वक्त सख्त फैसलों की जरूरत है, लेकिन पाकिस्तान के 3 मसाइल सामने खड़े हैं इस वक्त। दहशतगर्दी है, करप्शन है, और उसके बाद तालीम सबसे बड़ा इशू है। हमें पाकिस्तान को पाकिस्तान बनाना होगा। जी ठीक। चौधरी मोहम्मद नवाज साहब, सर ये फरमाइएगा, किस तरीके से पाकिस्तान की एक्सपोर्ट ऊपर लेके जाई जा सकती है? आपके पास कोई उसका कोई प्लान है? किस तरीके से पाकिस्तान की रेमिटेंस बढ़ाई जा सकती है? सियासी वाबस्तगी से बालातर होकर रियासत पाकिस्तान को कैसे मजबूत किया जा सकता है? सर, वे फॉरवर्ड। इसमें काशिफ, जो सबसे पहली बात यह है कि इसमें जो आपके ओवरसीज कमीशंस हैं उनको टारगेट्स करना चाहिए, उनके जो कमर्शियल अटैचीज हैं। जैसे अभी पिछले दिनों टडाब के तावन से सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स से एक डेलीगेशन जो है वो मैनचेस्टर और लंदन के रौनक अफरोज हुआ है, उन्होंने वहाँ पे मुलाकातें की। लेकिन क्या ये अच्छा हो कि उसके लिए वहाँ पे बाकायदा द पाकिस्तान एक्सपो, जिसको रियासत पाकिस्तान ऑन करे और उस पर काम किया जाए, ताकि उन लोगों जो लोग यहाँ से जाते हैं, वो ट्रैवल करते हैं, प्राइवेट बिजनेस एंटिटी हैं जो वहाँ पे ज्वाइन करती हैं जाके, तो उनके लिए वहाँ पे क्या, उनको क्लाइंटेज चाहिए, वो बंदे ट्रैवल करके जाते हैं, वो एक्सपेंस, वो टाइम, तो उन सारी चीज़ों को सेव करने के लिए आपके जो ओवरसीज कमीशन हैं उनका फाल होना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो आगे चलकर वो जो हमारे इम्पोर्टर्स हैं, यूके से हैं, यूरोप से हैं, अमेरिका से हैं, उनको ये इंटीमेट किया जाए कि मेड इन पाकिस्तान, या एक ऐसे एक्सपो आ रहा है जहाँ पे हमारे ब्ला ब्ला जो लोग हैं, जो मैन्युफैक्चरिंग से हैं, जो सर्जिकल से हैं, जो टेक्सटाइल से हैं, जो होम टेक्सटाइल से हैं, जो दूसरी कल्चर भी है, जो आपके फूड हैं, जो आपके मिनरल्स हैं वहाँ से हैं, तो उन लोगों को सबसे पहले इन्फॉर्म करने की ज़रूरत है। जो उसके इम्पोर्टर्स हैं उनको उस पेज पे लाने की ज़रूरत है, उन इन्विटेशंस उनको दिए जाएं ताकि वो उन एक्सपोज को अटेंड करें, ताकि जो पाकिस्तान से लोग जाते हैं उनकी डोर पे जाके उनको सर्विसेज प्रोवाइड करें। सो इस तरह हम पाकिस्तान को बूस्ट अप करने जा रहे हैं, और इंशाल्लाह हमने जो कि अभी पाकिस्तान में हूँ, और हम एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट जो दी एक्सपो यूके में लॉन्च करने जा रहे हैं, वो ये सिर्फ इसी वजह से है कि हमारी पाकिस्तान हाई कमीशन से जब मीटिंग्स हुई तो उन्होंने कहा कि आप इस पे इनिशिएटिव लें तो हम आपके साथ हैं,
کہ جو پاکستانی ڈائسپورا ہے آپ اس کو لے کے آئیں, جو پاکستانی بزنس مین ہیں. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم اوورسیز جو انٹرنیشنل برانڈس ہیں ان کو انفارم کریں, ان کو اس پیج پہ لے کے آئیں کہ یہ جو مینوفیکچرر آپ کے یہ آپ کی کنٹری میں آ رہے ہیں. تو ان کے لیے موسٹلی بینیفیشری ہوتا ہے کہ جب آپ کا مینوفیکچررز آپ کے امپورٹرز کے ڈور پہ جاتا ہے تو پھر وہ اس انسینٹیو کو انجوائے کرتے ہیں, اور برٹش ہو, یورپین ہو, امریکنس ہو, وہ سمجھتے ہیں یہ ایک اچھی سروسز ہے جو ہمیں دی جا رہی ہے. تو میرا خیال ہے پاکستان کو آگے جانا چاہیے, پاکستان کو تعلیم میں آگے جانا چاہیے, ان کے فیوچر کی ایجوکیشن پلان, ٹیکنیکل ایجوکیشن میں اس پہ خاص ایمفسائز کرتا ہوں کہ اس پہ جابز بہت زیادہ ہیں, آپ کو اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. جیسے طارق صاحب نے فرمایا کہ میتھ اور انگلش کے علاوہ آپ آگے کمپیٹ نہیں کر سکتے, آپ کو لینگویج کو آگے امپاور کرنا ہے, ان کو آگے لے کے جانا ہے. سو یہ سارے پروجیکٹ ہیں جن پہ آپ کام کریں تو پاکستان کو اٹھانا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جی ٹھیک. خالد عوان صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی موجودہ جو پاکستان میں حکومت ہے اس کی پوری سہولت کاری انہوں نے کی ہے, اپنا مینڈیٹ دیا ہے, حکومت بنوائی ہے. صدر پاکستان زرداری صاحب ہیں, شہباز شریف صاحب جو ہے وزیر اعظم پاکستان ہے. سر یہ بتائیے کہ پیپلز پارٹی کیا کردار ادا کرے گی یو ایس اے میں, آل اوور دا ورلڈ, کہ پاکستان میں سرمایہ کاری آئے, لیگل ریمیٹنس آئے, پاکستان کی ریاست مضبوط ہو, سیاست مضبوط ہو, عوام کی خوشحالی ہو. سر کیا وے فارورڈ ہے آپ کے ذہن میں؟ دیکھیں, ایک تو پاکستان کے اندر پیپل پارٹی کی قیادت نے جو رول پلے کیا ہے وہی ایک آپشن تھا اس وقت, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. اگر پاکستان کو بچانا ہے, پاکستان کو اس مشکل اور دلدل سے نکالنا ہے تو سب کو مل کے کام کرنا ہوگا. پاکستان نے تو جو کلٹ جو ہیں ان کو بھی آفر کی تھی کہ آئیں اور مل کے اس ملک کو اوپر لے کے جائیں, لیکن بہرحال یہ تو ہسٹری اور لوگ دیکھیں گے, جج کریں گے اس کو کہ ہمارا کیا رول تھا, ہماری قیادت کا کیا رول تھا. جہاں تک تعلق ہے آپ کا کہ یہاں ہمارا کیا رول ہے, یقیناً مجھے ڈائریکشن بھی ہے اور اس کے اوپر ہم کام بھی کر رہے ہیں, اور یہاں بڑی اچھی گفتگو بھی ہوئی. لیکن اس میں ایڈ کرتا ہوں کچھ چیزیں جو ہیں. دیکھیں, سب سے زیادہ اہم چیز ہے اس وقت پاکستانیوں کے لیے, اور خاص کر امریکہ کے اندر جو ہمارے بہت بڑے انویسٹر موجود ہیں جو پاکستان کی جان آئی ایم ایف سے چھڑوا سکتے ہیں. لیکن جو بگیسٹ پرابلم از ٹرسٹ ڈیفیسٹ, کہ پاکستان کے اندر اگر کوئی سرمایہ کاری کی جائے گی تو کیا وہ محفوظ رہے گی. وہ ایسا سسٹم جس کے اندر ایک پانی کی موٹر لگانا ایک جان جوکھوں کا کام ہے. لیکن لوگوں کو ہم اسی طرح قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ایک ون ونڈو آپریشن شروع ہوا ہے, آپ اس کے تھرو جائیں, لوگوں کی گفتگو کو نہ دیکھیں. اور پھر ہمارا ایک بی او آئی ادارہ ہے جس کے پاس فیزیبلٹی ہوتی ہے, جس کے پاس ریسرچ ہوتی ہے. آپ اس طرح کے جو ایکسپرٹس ہیں, اس طرح کے ادارے ہیں, اس طرح کے پروجیکٹ کو لے کے جائیں. لیکن یہاں کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. اس میں ایک تو پہلو ہے گورنمنٹ کا, کہ گورنمنٹ نے ایسی فرینڈلی پالیسیز بنانی ہے اور ٹرسٹیبل پالیسی بنانی ہے تاکہ پاکستان میں سرمایہ کاری بھی ہو اور یہاں سے لوگ بھی جائیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بڑا ضروری ہے کہ میں نے یہ کئی دفعہ اس کے اوپر گفتگو بھی کی ہے جو سٹیک ہولڈر ہیں ان سے, کہ امریکہ کی جو مارکیٹ ہے اس میں ملینز نہیں بلینز آف ڈالر کی ابھی بھی گنجائش ہے کہ پاکستان کے پروڈکٹ کو یہاں لایا جا سکتا ہے. پرابلم کیا ہے, آج تک ہم ایف ٹی اے کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. اگر وہ ہمیں فری ٹریڈ ایگریمنٹ نہیں ملتا تو دیر آر سو مینی ویز کے جو یو ایس ٹی ڈیب کے ساتھ ڈسکشن کر کے کچھ, جیسے بنگلہ دیش نے کچھ ٹیرف جو ہے ریڈیوس کروا لیا تھا, معاف کروا لیا تھا, ہم ایسی پالیسیز جو ہیں یہاں رکھیں, ان کے اوپر ڈسکشن کر کے پاکستان کے اندر جو بڑا ایکسپورٹر ہے اسے تو گورنمنٹ کی ضرورت نہیں ہے, دے آر ورکنگ ملینز آف ملین کا ایکسپورٹ کر رہے ہیں. جو چھوٹا وہ ہو مینوفیکچرر ہے اس کے لیے یہاں گنجائش پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اس کے لیے ہم اپنا رول پلے کر رہے ہیں, اور پاک یو ایس اسٹیٹ ایک سینٹر کا ایک پلان ہے جو میں انشاءاللہ جب پاکستان جاؤں گا ان کے سامنے رکھیں گے, جیسے سنگاپور وغیرہ نے یہاں شروع میں کیا تھا اور آج کہاں سے کہاں چلا گیا. تو گنجائش یہاں موجود ہے, صرف کی ضرورت ہے. جی ٹھیک, جی ٹھیک. بہت بہت شکریہ محمد خالد عوان صاحب آپ کا, چودھری محمد نواز صاحب آپ کا, ساجد طارق صاحب آپ کا. ہمارے مہمانوں کی گفتگو ناظرین آپ نے سنی. میں ارباب اختیار سے گزارش کرتا ہوں صدر پاکستان آصف زرداری صاحب سے, وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب سے, آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب سے, کہ اوورسیز پاکستانیوں کی گفتگو ہم نے کی, نیوز ون نے کی, آپ کے سامنے رکھی. سر ان سے گفتگو کیجئے,
ان کو بلائیے, ان کو اعتماد دیجیے. یہ اوورسیز پاکستانی پاکستان کی معیشت میں ریڑھ کی ہڈی رکھتے ہیں, یہ پاکستان کو آگے لے کے جانے کے لیے کام کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں, خواہش رکھتے ہیں, صرف اعتماد کا فقدان. ان سے بات کیجیے, ملاقات کیجیے, انشاءاللہ پاکستان معاشی طور پہ بہت آگے جائے گا. ناظرین, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.